ब्रिगेडियर साहब, हम ये भी तो एक और ऑप्शन ये भी तो हो सकती है कि हम इंटरनेशनली रिजीम चेंज की बात करें अफगानिस्तान में। देखिए वो उसमें फरियाद पे ये है, देखिए ये बात हम बार बार कह रहे हैं, मैं हर बात पे कहता हूँ, ये अफगान अवाम को सोचना है कि जब ये इलिजिटमेट रिजीम है, ये पैसे के लिए नहीं है, इनको अफगान अवाम की कोई परवाह नहीं है, कॉमेडी ऑफ नेशन में इनका कोई नहीं है कंट्रीब्यूशन, पूरी दुनिया ने इनको एक्सेप्ट नहीं किया, इवन इंडिया ने इनको रिकॉग्नाइज नहीं किया। तो अवाम को चाहिए कि अगर पाकिस्तान आपकी और इकोनॉमिक स्टिमुलेशन करता है, हम उनकी इकोनॉमिक सपोर्ट बंद करते हैं, लॉजिस्टिक बंद करते हैं, फंड बंद करते हैं, नुकसान अवाम को। सो दे शुड नाउ रियलाइज कि वो अपनी मर्जी की हुकूमत लेकर आए, अपनी मर्जी की डेमोक्रेसी लाएं, अपनी मर्जी की अवाम लाएं, एथनिक बैलेंस गवर्नमेंट लेकर आए, उज़्बेक, ताजिक, सदारत, एंड पश्तून ऑल कौमियतों को लेके आए जो कि यहाँ नहीं लेके आए। ये सबसे जरूरी है इनके लिए, जो ये नहीं हो रहा वो भी इनको करने की जरूरत है। तो इसलिए मैं ये बात करता हूँ कि ये इनको अब सोचना चाहिए, अवाम को फैसला, हम अवाम को तकलीफ नहीं देना चाहते, इसलिए तो हम लॉजिस्टिक भी बंद करते हैं, हम नहीं तंग करना चाहते इनको, बिल्कुल हमारे से बड़े अच्छे मरासिम है, हमें तकलीफ होगी हम करेंगे, लेकिन मजबूरी पाकिस्तान की अवाम की ज़िंदगी, सेहत, टेरिटोरियल बाउंड्री, सलामती, बका इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट एंड पाकिस्तान की आर्म फोर्सेज की। इसके लिए हमें करना पड़ेगा। फिर भी हम अब चाहते हैं अभी भी ये फैसला कर ले, अवाम सोचें कि क्या करना है, इतनी तकलीफ उठा रहे हैं, कब से उनको तकलीफ हो रही और उनकी मिजरीज बढ़ जाएंगी। राइट, सो अहमद साहब, भारत की पाकिस्तानी सर की कई जंगी मशकें भी हो रही हैं, वो बार बार कह भी रहे हैं कि हम सिंदूर 2 में हैं, एक प्रोपेगेंडा भी जारी है, हम सोशल मीडिया पे देखते हैं मुसलसल प्रोपेगेंडा जारी है। सो ये पाकिस्तान के लिए दोनों तरफ से खतरात हैं, हाउ डिफिकल्ट इज इट गोइंग टू बी? जी डेफिनेटली ये एक जो है कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, लेकिन ऐसी नहीं है कि हम उसके लिए इक्विप नहीं हैं या हमारे में वो कैपेसिटी नहीं है कि हम इस पूरी सिनेरियो में अपने सॉवरेनिटी की, अपने बॉर्डर्स की, भले वो वेस्टर्न बॉर्डर्स हों, ईस्टर्न बॉर्डर हों या हमारे कोस्टल एरियाज़ हों, हम हमारी तीनों मुसल्लह अफवाज अवाम की बैकिंग के साथ इंशाल्लाह हम लोग वी आर फुली पॉइज्ड कि हम इन तमाम महाज़ों पे अपना दिफा कर सकते हैं। लेकिन इसमें भारत क्यों ये प्रोपेगेंडा कर रहा है, ख़ास तौर पे अगर आप कोस्टल बेल्ट या सिर क्रीक की बात करें या वहाँ एक्सरसाइजेज से वो क्या तासुर देना चाहते हैं? बेसिकली हालिया जंग में सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ, जो उनकी मुसल्लह अफवाज को जो हज़ीमत उठाना पड़ी, जो उनकी एयर फोर्स के साथ जो सलूक हुआ, वो उससे कते नज़र सबसे ज़्यादा डैमेज जो है वो मिस्टर मोदी के जो है उनकी जो पॉलिटिकल वोट बैंक था वो उसको डेंट पड़ा है। और अब जबकि आगे फिर उन्होंने इलेक्शन में जाना है तो वो अपने वोट बैंक को बरकरार रखने के लिए, और फिर आप ये देखिए कि उनको इतनी बड़ी शिकस्त का बदला लेने की अगर उनको ख्वाहिश है तो वो एक जायज़ सी बात है उनके पर्सपेक्टिव में। लेकिन वो क्यों सिर क्रीक पे या साउथ पे फोकस कर रहे हैं? क्योंकि अगर उनके यहाँ जो उनके पॉलिटिकल एडवाइज़र्स या जो मिलिट्री एडवाइज़र और मिलिट्री लीडरशिप है, अगर तो उनकी बात मानी जाए तो वो यकीनन उनको ये मशवरा देना चाहिए और देते भी होंगे कि हमें पाकिस्तान के साथ काइनेटिक एप्लीकेशन क्या सोचना भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर वो अपने जो पॉलिटिकल गोल्स को अचीव करने के लिए इस ऑप्शन को कंटेम्पलेट करते हैं तो फिर देखिए उन्होंने एयर पार का इस्तेमाल करके देख लिया, उन्होंने एक महदूद जंग का जो उनका मंत्रा है वो भी करके देख लिया, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया ने, पाकिस्तान की आर्मी ने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। तो अब शायद अगर वो इनमें से कोई ऑप्शन दोबारा लेते हैं तो फिर तो नतीजा वही होगा जो मई में हुआ था। तो अब शायद उनके जहन में ये ख्याल हो और वो उसके ऊपर अपनी चीज़ों को स्ट्रेटजाइज़ कर रहे हों कि हमारे पास एक बड़ी नेवी है तो शायद हम नेवल एप्लीकेशन से पाकिस्तान की किसी वल्नरेबिलिटी को हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा है नहीं। उनके नेवी का शायद साइज़ तो बड़ा होगा लेकिन उनके जो ज़्यादा एसेट्स हैं
پاکستان کے ساتھ جنگ کی صورت میں وہ تو خود ہمیں ایک ٹارگٹ رچ انوائرمنٹ جو ہے نا پرووائڈ کرتے ہیں. فار ایگزامپل وکرانت ابھی ان کے پاس ہے, اس سے پہلے ہمیشہ سے ان کے پاس ایک طیارہ بردار جہاز ہوتا تھا, پہلے لیز پہ ہوتا تھا, اب ان کے اپنے ہیں. لیکن پاکستان کے ساتھ جب بھی ٹینشن ہوتی ہے وہ اپنے کیریئر کو دور جو ہے نا ساؤتھ ایسٹرن کمانڈ میں لے جاتے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پاک فضائیہ جو ہے وہ انہوں نے تو پروپیگنڈا کیا نا وکرانت پہ بہت زیادہ. وہ دیکھیے ہم تو دعا کرتے ہیں کہ کبھی وہ اس کو پلے میں لائیں تو پھر دیکھیں کہ ہماری نیوی اور ہماری ایئر فورس وکرانت کو کیا کرتی ہے. وہ پھر وکرانت کا بھی وہی حشر ہوگا جو S-400 یا رفیل کا ہوا. انشاءاللہ. بکیری صاحب, کیا ہم نے کیا کھویا کیا پایا ان مذاکرات سے؟ ہمیں فائدہ یہ ہوا کہ میڈیٹرز نے بھی دیکھ لیا کہ پاکستان کتنا فورتھ کمنگ رہا, کابل کو بھی دیکھ لیا انہوں نے. سو اوور آل ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہوا ہے اس ایکسرسائز کا. بھیا پاکستان کو انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ پاکستان از ویری پیس لونگ. At all costs we wanted peace, but not at the cost of our weakness کہ ہم ڈرتے ہیں. Then we know what to do, what we did with Indians. جب انڈیا کو ہم یہ حال کر سکتے ہیں, ایئر فورس کا, گراؤنڈ فورسز کا, ہماری میزائل ٹیکنالوجی ان کی ایک ایک انچ کو کور کرتی ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ افغان طالبان کی بات سمجھ نہیں آتی ہے. What will happen to them? سیکنڈ, ہم نے ان کو یہ بھی بتا دیا کہ ان کو یقین ہو گیا کہ پاکستان از رائٹ. ہم نے سارے فیکٹس اینڈ فگر دکھا دیے. ان کی بدتمیزی, انسولنٹ بیہیویئر, ہائپر ہونا, سب ہم نے برداشت کیا. لاجک سے بات کی, یہ بھی انہوں نے دیکھ لیا. انہیں ایک سینچری ایک سے ایک دن اور بڑھایا ترکی اور ترکی نے کہ جی ان کو اور دوبارہ ٹرائی کرتے ہیں. دے فیل اینڈ دین دے ہیڈ ٹو ابنڈن اٹ. سیکنڈ یہ کہ اب بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ پاکستان کو اب 2-3 پرونگ اسٹریٹجی کی ضرورت ہے. دیکھیں, ون کائنڈ آپریشن اگر ہم کرتے ہیں تو ایریل اور ساتھ اس کے ہم ڈرونز کا تو ٹھیک ہے, وی ڈو اٹ اینڈ وی آر کیپیبل. ساتھ ہمیں پیس پروسیس کے لیے ایران, چائنا اور پاکستان یہ تینوں افیکٹ کرتے ہیں. یہ افغانستان سے بات کریں, ہمارے چائنا اور ایران کے جا کے بات کریں, انسان بنو, بیٹر بہیو and learn to live like good neighbors. پاکستان تمہارے پرانے ہسٹری دونوں تو کیوں بیٹھے ہیں. Right. That is what it. Thank you gentlemen. جاتے I have to sign off. لیکن بھارت اس وقت پاکستان کے ساتھ ایک اور جنگ کی تیاریوں میں مصروف دکھائی دے رہا ہے, اور امریکی صدر بار بار بھارت کو اصل حقائق سے آگاہ بھی کر رہے ہیں. پھر انہوں نے یہ بات کی ہے, ذرا دیکھ لیجیے. امیزنگ. بار بار ڈونلڈ ٹرمپ شیشہ دکھاتے ہیں مودی جی کو, اس لیے راہل گاندھی نے یہ ٹویٹ کر دی کہ ٹرمپ از انسلٹنگ مودی ان کنٹری آفٹر کنٹری. لیٹسٹ از ساؤتھ کوریا repeated that he used trade to frighten Modi into stopping Operation Sindoor, said 7 planes were shot down. Don't be scared, Modi ji, find the courage to respond. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.